फैसल आबाद। क्वीन मैरी कॉलेज की टीम, आप मेहमान हैं डेंटोनिक टूथ पाउडर और डेंटोनिक टूथपेस्ट बनाने वाले आला केमिकल्स प्राइवेट लिमिटेड। उनका पैगाम है कि डेंटोनिक टूथपेस्ट की दुनिया में एक नए दौर का आगाज। डेंटोनिक टूथपेस्ट सबसे मुनफरिद और मुमताज, मुफीद और मुअस्सर डेंटोनिक टूथपेस्ट की कामयाबी का राज। डेंटोनिक पे आपका एतमाद, डेंटोनिक के लिए एजाज। डेंटोनिक टूथपेस्ट भी दस्तयाब है और क्वालिटी में ये भी लाजवाब है, डेंटोनिक टूथपेस्ट। मैं जाती तौर पर पिछले दिनों कराची था तो डेंटोनिक के एस अलवी तशरीफ लाए। उन्होंने कहा कि हमारी फैक्ट्री चल के देखो, और सच्ची बात है कि इतनी साफ सुथरी और के तिनका तक नजर नहीं आया। बहुत खूबसूरत फैक्ट्री थी जिस पर मैंने उन्हें मुबारकबाद दी। आज वो प्रोग्राम में भी हैं। और आज का बैतबाजी का प्रोग्राम मैं शायर मशरिक अल्लामा इकबाल के नजर करता हूं और उन्हीं के शेर से इब्तिदा करता हूं कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं। नून। न जाने कौन दुआओं में याद करता है, मैं डूबता हूँ समंदर उछाल देता है। समंदर उछाल देता है। ये कहता है बदले हुए मौसम का इशारा, ये जिंदगी हो जाएगी अपनी भी सबूताज। योलीदा मुंह, उखड़ी सांसें, बिखरा बिखरा काजल, शब का सारा हाल कहे है इस बिस्तर की सिलवट। टूटकर खुर्शीद की किश्ती हुई गर्क आबे नील, एक टुकड़ा तैरता फिरता है रूए आबे नील। रूए आबे नील। लाम। लिखना मेरे मिजार के कतबे पे ये हरूफ, मरहूम जिंदगी की हरासत में मर गया। जिंदगी की हरासत में मर गया। अलिफ। इस ज़ौफ में तो आता है सीने से लब तलक, कहते हैं अपने नाले को हम नारसा अबस। हम नारसा अबस से सबूत देंगे वफा का यूं इश्तबाह गलत, मिला के खाक में रख देंगे हर सिपाही गलत, और बरब्बे काबा हम आंखें निकाल छोड़ेंगे, उठी जो मुल्क की जानिब कोई निगाह गलत। डेंटोनिक की टीम। तलबे खुल्द नहीं, आरज़ुए हूर नहीं, तुम जो मिल जाओ तो फिर कुछ हमें मंजूर नहीं। मंजूर नहीं। नून। न हलावतें, न वो लज्जतें, न वो जायका, न वो चाशनी, तेरे लाल लितर के मुकाबले रहे कदर लाले यमन गलत। कतर लाले यमन गलत। तोए। तश्ते गर्दू में टपकता है शफक का खून नाब, निश्तरे कुदरत ने क्या खोली है फसदे आफताब। आफताब। बच्ची ने जो बनाया था गुड़िया के वास्ते, कल रात वो जहेज कोई चोर ले गया। कोई चोर ले गया। अलिफ। डेंटोनिक। अलिफ। आता है जिन्हें गैज नहीं फाने जहां पर, अहकाम शरीयत को वो करते हैं सबूताज। योलीदा हाल देख कर पूछा जब उसने हाल, कहना पड़ा कि खूब हूँ, अच्छा हूँ, ठीक हूँ। नुत्क़े रसूल पाक का एजाज यही तो था, करने लगे जो प्यार की बातें अरब के जाज। योलीदगी, पजमुर्दगी, बेचारगी, आवारगी, तेरे कुर्ब से सब कुछ मिला, तेरा प्यार ही न मिला फकत। तवील रुत जो तेरे इंतजार की रुत है, यही फिजा की, यही अब बहार की रुत है। एमटेक्स प्राइवेट लिमिटेड फैसलाबाद के मेहमान। ये गलत है कि नहीं बोलता वो यार गलत, मुझसे हर बात में कहता है वो 100 बार गलत। मुझसे हर बार में कहता है 100 बार गलत। तरब आशनाए खरोश हो, तू नवा है महरम गोश हो, वो सरूद क्या के छुपा हुआ हो सकूते पर्दाए साज में। पर्दाए साज में। नून। न हो कभी भी कोई भी गम, बस हो इन बेसात, मौला कभी ना देखे मेरा मुल्क इन्हितात, और हैं सरबकफ ज़मीने वतन के सभी सपूत, ए दुश्मने वतन तुझे लाजिम है एहतियात। तो एक का शेर चाहिए। तूले गमे हयात से घबराना ए जिगर, ऐसी भी कोई शाम है जिसकी सहर न हो,
وہ سجیں کہاں وہ دھجیں کدھر، وہ اکڑ کجا وہ پھبن غلط، تیرے در سے دعوائے ہم سری جو رکھے ہے سرو و سمن غلط۔ غلط۔ طوفان میں جیسے دور سے ساحل دکھائی دے، میں ان کو سوچ لوں مجھے منزل دکھائی دے۔ منزل دکھائی دے، یہ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی۔ یہ بہار کی سبھی رونقیں میرے دل کو اب جچتی نہیں، تو چلا گیا تو خزاں کو میں نے اپنا بنا لیا فقط۔ طبع آزاد پہ قید رمضاں بھاری ہے، تم ہی کہہ دو یہی آئین وفاداری ہے۔ آئین وفاداری ہے، یہ اور بات مجھ کو شہروں کی آرزو تھی، میں خود پہ کر رہا ہوں ویرانیاں مسلط۔ ویرانیاں مسلط۔ تو تاکوں میں چراغوں کا دھواں جم سا گیا ہے، اب ہم بھی نکلتے نہیں اجڑے ہوئے گھر سے۔ اجڑے ہوئے گھر سے، یہ یوں تو ہیں بے شمار وفا کی نشانیاں، لیکن ہر ایک شے سے نرالے تمہارے خط۔ نرالے تمہارے خط۔ کوئین میری کالج۔ تانے اغیار ہے، رسوائی ہے، ناداری ہے، کیا تیرے نام پہ مرنے کی عوضداری ہے۔ یہ تمنا ہے بندگی تیری، اس قدر ہو کہ جس قدر ہے شرط۔ اس قدر ہے شرط۔ ڈینٹونک کے مہمان۔ طواف کعبہ میں کیا پیرے حرم نے جب سوال، کس طرف سجدہ کروں، آواز آئی سوئے دوست۔ تو بھی کھانے میں نہیں محتاط شیخ، ہم کریں پینے میں پھر کیوں احتیاط۔ طلوع مہر تیرے آستاں پہ ہوتا ہے، کلی کلی تیری دہلیز پہ اترتی ہے۔ یادیں وہ سب تمہاری سمندر کو سونپ دیں، اور کر دیے ہوا کے حوالے تمہارے خط۔ ہوا کے حوالے تمہارے خط۔ طواف کرنے کو صبح بہار آتی ہے، صبا چڑھانے کو جنت کے پھول لاتی ہے۔ آتی ہے۔ ایم ٹیکس پرائیویٹ لمیٹڈ فیصل آباد کی ٹیم ہے، گورنمنٹ کالج یونیورسٹی، اور ڈینٹونک ٹوتھ پاؤڈر اور ڈینٹونک ٹوتھ پیسٹ بنانے والوں کی ٹیم ہے کوئین میری کالج لاہور۔ مقابلہ جاری۔ شاباش جی۔ یہ گرم جوشیاں تیری گو دل سے ہوں ولے، تاثیر نالا ہائے شرر بار ہے غلط۔ شرر بار ہے غلط۔ تو ایک ڈینٹونک ٹوتھ پیسٹ کے مہمان کوئین میری کالج، تو دو، تو تین۔ ایک پوائنٹ آپ نے سکور کیا، ایک پوائنٹ آپ نے لوز کیا۔ جی توئے کا شعر سنا کے آگے جاری کریں۔ طلب کو تو نہ ملے گا تو اور لوگ بہت، کسی طرف تو یہ طوفان بھی موڑنا ہوگا۔ یہی نہیں کہ ہمیں توڑ کر گیا ہے کوئی، اسے بھی خود کو بہت دیر جوڑنا ہوگا۔ اس نے بھیجا نہ رکا ایک اور ہم، کئی روانہ کیے اس کو نامہ ہائے یاج۔ یند نے مجھ سے کہا غالب ادھر جانا نہیں، اس کو تیری پرواہ نہیں، وہ تو بڑا ہے یاج خواہ۔ یہ آپ کی ٹیم ادھر بیٹھی ہے، ان کے سر پہ ہاتھ پھیر جائیں اور جائیں۔ ہر بات اڑا دیتے ہیں دلدار ہنسی میں، کیوں قلب کی حرکت کو وہ کرتے ہیں سبوتاج۔ سبوتاج۔ یولیدگی مجھے بھا گئی، مجھے شعر کہنا سکھا گئی، تیری یاد کی وہ حسین ضیا ہی مجھے ملی نہ فقط، تیری یاد کی وہ حسین ضیا میرے دل کو ہی نہ ملی فقط۔ فقط۔ ڈینٹونک کے مہمان کوئین میری کالج، توئے شاباش، توئے ایک۔ طوفان میں جیسے دور سے منزل دکھائی دے، میں ان کو سوچ لوں
तूफान में जैसे दूर से साहिल दिखाई दे, मैं उनको सोच लूं मुझे मंजिल दिखाई दे। मुझे मंजिल दिखाई दे। ये नाखुनो खराश में बिगड़ी के क्या कहूँ, एकदम हुआ जो उक़दाए बंदे क़बा से रब। ओए फिर आ गया। क्वीन मैरी कॉलेज तो एक ओवर जी। आपने गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर आपने 2 पॉइंट स्कोर किए हैं जी। तानाजन है क्यों मेरी बेसरो सामानी पर, एक नजर डाल जरा शहर की वीरानी पर। एक नजर डाल जरा शहर की वीरानी पर। रहते हैं मगन शामो सहर इश्क बुता में, उस शाख की हसरत को वो करते हैं सबूताज। यौलीदगी में मुझको सहारा इन्हीं से था, अब गम नहीं तो बन गए छाले तुम्हारे खत। आप वहाँ ये से नहीं हटते तो वो तो क्यों सबा की ना हो रफ्तार गलत, गुल गलत, गुंचे गलत, खार गलत। एक दरिया है बस अपने रुख पर, कश्तियां आर गलत वार गलत, और वक्त उलट देना बिसाते हस्ती, चाल हम चलते हैं हर बार गलत। और वो भी कुछ जिद पे उतर आए हैं, हम भी कुछ करते हैं गुफ्तार गलत। मुकाबला तमाम हुआ। जनाब नजीब अहमद साहब, जनाब खालिद अहमद साहब और मोहतरमा रक्षंदा नवीद साहिबा, आप तीनों मुश्तरका जो भी फैसला दें। आज जनाब खालिद अहमद साहब आप आके अनाउंस कर दीजिए। मैंने अपने मादर इल्मी को ये एजाज़ दिया है, लेकिन मेरी बेटी ने इसी कॉलेज में पढ़ा है। मेरा एक ताल्लुक आपसे। रिवायत ये है कि जब भी जज फैसला सुनाने आए उन्होंने कोई एक शेर भी अपना खूबसूरत सा सुनाया। एक नात का एक शेर मैं अर्ज कर देता हूँ। अभी मट्टी न खनकी थी, अभी पानी न बरसा था, मगर बज़्म अनासिर में तेरे होने का चर्चा था। ख़वातीन हज़रात, क्वीन मैरी कॉलेज लाहौर और गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर के दरमियान बैतबाजी का फाइनल हुआ, और फाइनल के लिए ये ट्रॉफी एमटेक्स प्राइवेट लिमिटेड फैसल आबाद ने भेजी थी, और साथ 1 लाख रुपया कैश भेजा था जीतने वाली टीम के लिए। और रनर्स अप के लिए जो कि यकीनन क्वीन मैरी कॉलेज लाहौर की टीम है, इनके लिए डेंटोनिक ने 50,000 रुपया इनकी हौसला अफजाई के लिए भेजा था। तो आज फैसले के मुताबिक गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर पहले इनाम की और ट्रॉफी की हकदार हुई। क्वीन मैरी कॉलेज की तालिबात सायरा बतूल और रजिया दीन मोहम्मद, इन्होंने भी मुकाबला खूब किया, लेकिन तोयब के फेर में आके जहन फौरी तौर पर साथ न दे सका। बहरहाल डेंटोनिक टूथपेस्ट बनाने वालों की तरफ से जो 50,000 रुपया कैश भेजा गया, वो दोनों तालिबात को मुबारक हो जी। क्वीन मैरी कॉलेज की दोनों तालिबात के लिए 50,000 रुपया कैश है, और डेंटोनिक टूथ पाउडर की तरफ से, टूथपेस्ट की तरफ से फूलों का तोहफा भी है। मैं चाहूँगा कि कराची से डेंटोनिक टूथपेस्ट के मालिक जनाब SLV खास तौर पर आए हैं, तो क्यों ना वो खुद ही अपने हाथ से ये इनाम इन तालिबात तक पहुँचा दें। जनाब SLV।
محمد یونس اور ساتھی اور غلام حسین معین بٹ اور ساتھی، آپ دونوں خاندان مہمان ہیں سپر ایشیا کے۔ سپر ایشیا اپنا پیغام دیتے ہیں کہ سپر ایشیا گروپ آف انڈسٹریز واشنگ مشین، روم ایئر کولر، واٹر ڈسپینسر، گیزرز، فین، مائکرو ویو اوون، ایئر کنڈیشنرز اور اب SA-70 موٹر سائیکل بنانے والے سپر ایشیا گروپ آف کمپنیز کا پیغام۔ تھکن کیسی جب سپر ایشیا فین آن ہو، سکون ہو، آرام ہو جب سپر ایشیا فین آن ہو۔ جی تو آپ سے پہلا سوال ہے سپر ایشیا کی طرف سے، یہ بتائیں کہ مشہور عالم جنرل محمد بن قاسم نے کتنی عمر میں انتقال کیا؟ 21 سال۔ محمد بن قاسم کا انتقال 21 برس کی عمر میں ہوا۔ جواب درست ہے صاحب۔ یہ بارٹر سسٹم کیا ہوتا ہے؟ اشیاء کے بدلے اشیاء کا تبادلہ۔ بارٹر سسٹم